अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक कंसर्न मेडिकल हेल्थ। कंसर्न मेडिकल हेल्थ में हम आप लोग को एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ जो बनाने जा रहा हूँ क्लोमिपेन सेट्रेट के हवाले से कि इसके ब्रांड नाम कौन कौन से हैं। आज मैं इस हवाले से आप लोग को मुकम्मल रिव्यू दूंगा। फ्रेंड, इस पर मैंने एक वीडियो पहले बनाई है जो हमारे वीडियोस में हैं। क्लोमिपेन सेट्रेट ये वाली वीडियो है, लेकिन इस पर फ्रेंड्स बहुत सारे फ्रेंड्स ने व्यूअर्स ने हमें कमेंट की कि यार आपने इस पर जो बहुत ही ज़्यादा स्पीड लगाई है, क्योंकि हमें कुछ भी समझ नहीं आ रहा है आप क्या बोल रहे हो इसमें। तो बहुत सारे व्यूअर्स कमेंट कर रहे हैं कि यार उसमें हमें कुछ भी समझ नहीं आ रहा। तो मैंने आज सोचा कि यार क्यों ना इसी पर एक और वीडियो बनाऊं। तो व्यूअर्स, इस पर आज मैं दूसरी वीडियो लेके आया हूं, तो हमारी वीडियो मुकम्मल देखें, क्योंकि इसी पर आज हम इसकी यूजेज और इसके एक्शन, एडवर्स रिएक्शन मतलब साइड इफ़ेक्ट और कंट्राइंडिकेशन मतलब दीगर दवाई से इसका ताल्लुक या कंट्राइंडिकेशन जिन लोगों में आप लोग इसको यूज़ नहीं कर सकते हैं और ड्यूरिंग ऑफ प्रेगनेंसी, क्योंकि प्रेगनेंसी में क्या यूजेबल है, प्रेगनेंसी में आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, और इसकी मुकम्मल डोजेज़ के हवाले से और इसके ब्रांड नाम जो और कौन कौन से इसके ब्रांड नाम हैं, आज मैं इसी हवाले से आप लोग को मुकम्मल रिव्यू दूंगा। तो व्यूअर्स, हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड, कोई टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, इसका जो जेनेरिक नाम है, इसका जो कम्बिनेशन है वो है क्लोमिपेन सेट्रेट, और इसकी जो ब्रांड नाम है वो है हैक्स। फ्रेंड जी, हैक्स में अवेलेबल्स हैं, क्लोमाइड में अवेलेबल्स है, और यूएफ और ओवीएफ में ये अवेलेबल्स हैं, और होप में ये अवेलेबल्स हैं, और सेरोपेन में ये अवेलेबल्स हैं। फ्रेंड्स, इसमें 10 टेबलेट्स होते हैं और ये 50 mg में ये अवेलेबल्स हैं। तो फ्रेंड, जितने ब्रांड नाम मैंने इसके नाम बता दिए वो सब 50 mg में अवेलेबल्स है, और सारे के कम्बिनेशन एक ही हैं, और लेकिन वो मुख्तलिफ कंपनियाँ जो है वो तैयार करती है, लेकिन ये वाली जो है ये है ये स्टाइनली कंपनी तैयार करती है। फ्रेंड, इसकी मार्केट में कीमत 200 रुपये है, और जो जिस तरह के मैंने और ब्रांड्स के नाम बता दिए उसके मुख्तलिफ प्राइस हैं, मतलब 600-800 तक उसके मुख्तलिफ कीमतें हैं। क्लोमाइड जो है वो सबसे महंगा तरीन है, क्योंकि क्लोमाइड की कीमत 600 रुपये हैं। तो व्यूवर्स, इसको इस्तेमाल की जाती हैं फीमेल इनफर्टिलिटी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो औरतें बांझपन का शिकार हो तो इसके लिए इस टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड्स, अगर ओवरी से अंडों का अखराज न हो रहा हो तो इसको अंडे के अखराज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ओवुलेशन न होने से होने वाले बांझपन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड, इसको ज़्यादातर जो है बांझपन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इनफर्टिलिटी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये सिर्फ फीमेल इनफर्टिलिटी के लिए यूज़ कर सकते हैं, मेल इनफर्टिलिटी के लिए इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेल इनफर्टिलिटी के लिए मैंने एक अलग वीडियो बनाई है, वो हमारे वीडियोस में है, आप वो देख सकते हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल आप लोग इसी में यूज़ नहीं कर सकते हैं। ये सिर्फ फीमेल के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये एक किस्म के बेहतरीन किस्म के टेबलेट्स है। आप लोग ये बांझपन के लिए और फीमेल इनफर्टिलिटी के लिए यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके कुछ बदअसरात है, इससे जो है मतली हो सकती हैं और के हो सकते हैं, और भूख में जो है इजाफा हो सकता है इससे, और सर दर्द हो सकते हैं इससे, और नज़र जो है इससे धुंधला हो सकते हैं, और ब्लड शुगर बढ़ सकता है, और छातियों में जो है इससे दर्द भी हो सकता है। ये इसकी साइड इफ़ेक्ट हैं। लेकिन फ्रेंड्स, दीगर अदवायात से इसका ताल्लुक मतलब ड्रग इंट्रैक्शन, अगर आप लोग और कोई ड्रग मतलब मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं तो आप लोग इस टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई ऐसी जो है वो इंट्रैक्शन नहीं है, आप लोग इस टेबलेट्स का यूज कर सकते हैं। लेकिन कंट्राइंडिकेशन, फ्रेंड्स, कंट्राइंडिकेशन जो है इन लोगों में आप लोग इसको बिल्कुल यूज नहीं कर सकते हैं। जब ब्लीडिंग हो, फीमेल का ब्लीडिंग हो, तो इसमें इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, और जिगर के अमराज में इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ये कंट्राइंडिकेटेड है। आप लोग इसमें बिल्कुल ही इसको यूज नहीं कर सकते हैं। फ्रेंड, ड्यूरिंग ऑफ प्रेगनेंसी, तो ड्यूरिंग ऑफ प्रेगनेंसी के दौरान कल जो है मेरे जो दूसरी वीडियो, इसी पर मैंने ये वीडियो मैंने बनाई है, इसी पर एक व्यूअर्स ने कमेंट की कि यार इसको हम प्रेगनेंसी में यूज़ कर सकते हैं।
تو ویورز میں آپ لوگ کو بار بار یہ کہنا ہوں کہ ہماری ویڈیو مکمل دیکھا کرے، اس پہ ہم مکمل جو ہے اس کی سائیڈ ایفیکٹ ڈوزز مکمل اسی ویڈیو میں دے دیتے ہیں۔ لیکن جو میں نے دراصل میں بہت تیزی سے مطلب وہ میرا دوسرا ویڈیو تھا، میں یہ چینل کے لیے بنا رہا تھا، تو میں اس کو بتانا چاہتا ہوں کہ یار یہ ڈیورنگ آف پریگنینسی میں آپ لوگ بالکل یوز نہیں کر سکتے، کیونکہ اس ویڈیو میں نے بھی بتایا تھا کہ یار آپ لوگ پریگنینسی میں یوز نہیں کر سکتے ہیں۔ اس دوا کو اگر دوران حمل استعمال کرائی جائے تو استعمال سے حاملہ عورت میں پیٹ میں موجود بچے پر بد اثرات ظاہر ہو سکتے ہیں، اس لیے اس ٹیبلٹس کو دوران حمل استعمال نہ کرائیں۔ فرینڈ ڈوز اس کی کیا ہے، مقدار خوراک؟ تو فرینڈ مقدار خوراک اس کی یہ ہے کہ اس کی 50 mg ٹیبلٹ، ایک ٹیبلٹ صبح اور ایک شام کو 5 دن تک لینی چاہیے۔ مطلب جب ہے شروع ہو جائے اسی ٹائم سے ایک ٹیبلٹ صبح اور ایک شام 5 دن تک آپ لوگ اس کو ریگولر یوز کر سکتے ہیں، یا ہے شروع ہونے کے 5ویں دن سے آپ لوگ اسی کو بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس کی جو صحیح ٹائم ہے وہ جب ہے شروع ہو جائے اسی ٹائم سے ایک ٹیبلٹ صبح اور ایک شام کو لینی چاہیے۔ اگر پھر سے پریگنینسی جو ہے وہ پازیٹیو نہیں آئی تو پھر بھی آپ لوگ ہر منتھ اس کو دہرایا جائے حتیٰ کہ عورت حاملہ ہو جائے، اسی تک آپ لوگ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ لیکن فرینڈ اگر اس کے ساتھ آپ لوگ فلائجل کا استعمال یا کلیریتھرومائسین کا استعمال کرائے جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اگر اس سے نہیں ہوا تو پھر میں نے ایک الگ ویڈیو بنائی ہے ہیومن کرونک گنوڈیوٹروپین پر ہیں، جس کا برانڈ نام پروسیج ہے، IVFC ہیں، پھر بعد میں آپ لوگ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن یہ ویڈیو صرف یہ کلومیپین سیٹریٹ پر ہیں۔ تو فرینڈ اس کا جو برانڈ نام ہے وہ ہے ہیکس ہیں، سٹائنلی کمپنی تیار کرتی ہیں، اور OVF ہیں اور کلومائڈس ہیں، اور بھی بہت سے سارے برانڈ نام ہیں، جس طرح سیروپین ہے، سیروپین بھی بہت زیادہ یوز ہو رہا ہے، اور ہوپ ہے، وہ بھی بہت ہی زیادہ مارکیٹ میں فروخت ہونے والی میڈیسن ہے۔ یہ اگر آپ لوگ اس کو لینا چاہتے ہیں تو یہ ہر میڈیکل سٹور سے، فارمیسی، کیمسٹ سے آپ لوگ کو بالکل آسانی سے مل جائے گا، لیکن جس طرح میں نے جس برانڈز کا نام لی ہیں آپ لوگ صرف اسی کو لے کر اسی ٹیبلٹس کا استعمال کرائیں، کیونکہ یہ سارے ملٹی نیشنل ہیں، برانڈز ہیں، آپ لوگ یہ والا برانڈز لیں اور اس کو استعمال کرائیں۔ فرینڈز احتیاط آپ لوگ یہ رکھیں کہ پیٹ درد شروع ہو جائے تو یہ دوا کا استعمال بند کرائیں، اس کے استعمال سے ایک سے یا زیادہ بچے کی پیدائش ہو سکتا ہے۔ فرینڈ آپ لوگ کو یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس ٹیبلٹ کے حساب سے جو ہے ایک بچے سے زیادہ بچوں کی پیدائش جو ہے وہ ہو سکتی ہیں، کیونکہ آپ لوگ اپنے نیٹس پر گوگل پر بھی آپ لوگ سرچ کر سکتے ہیں۔ اور تیسری بات یہ فرینڈ کہ نظر دھندلا ایک کا دو نظر آ جائے، مطلب نظر میں کچھ خرابی آ جائے تو پھر بھی آپ لوگ اس ٹیبلٹس کو بند کرو گے۔ فرینڈ یہ اس کی مکمل تفصیل ہے جو میں نے آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر دی۔ پہلے میں نے ویڈیو بنائی ہے، بہت سارے لوگ نے کمنٹ کر رہے تھے کہ یار آپ نے جو اسی پر ویڈیو بنائی ہے اس سے ہمیں کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا، کچھ بھی سمجھ نہیں آیا۔ تو فرینڈز آج میں نے پھر سے کوشش کی اور آپ لوگ کے لیے یہ تفصیل کے ساتھ ایک ویڈیو بنائی، تو امید کرتا ہوں آپ لوگ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ لوگ کو ویڈیو پسند آئے گی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اور ہمیں کمنٹ ضرور کیا کریں، کیونکہ اگر آپ لوگ کمنٹ کرو گے تو ہم آپ لوگ کے لیے اور ویڈیو بنائیں گے، کیونکہ ہمیں پتہ چلے گا کہ یار کہ آپ لوگ کے لیے کون سے میڈیسن پر جو ہے ویڈیو اچھی لگتی ہیں، یہ آپ لوگ کی ضرورت ہو، تو اس کے لیے ہم روز ایک نئی ویڈیو بنائیں گے۔ تو ہمیں کمنٹ ضرور کریں، کیونکہ صبح جو ہے میں جب اٹھ گیا تو بہت سارے کمنٹ آئے تھے، تو ایک کمنٹ اسی پر تھا کہ یار آپ کی ویڈیو جو ہے اس پر میں نے صرف 2 منٹ جو ہے ویڈیو ہے، ظاہر بات ہے کہ 2 منٹ کے ویڈیو پر میں نے اتنی سپیڈ لگائی ہے کسی کو بھی سمجھ نہیں آیا ہوگا۔ تو یہ دوسری ویڈیو ہیں، تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ ہمیں اجازت دیجئے فرینڈز، اللہ حافظ۔